लियारी एक्सप्रेस वे पर मुतादिद गाड़ियां टकरा गई। हादसा सोलापुर टोल प्लाजा के करीब पेश आया। कई गाड़ियां पुल से नीचे गिरती बाल बाल बची। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बढ़ते हादसात पर डंपर ड्राइवर्स की गफलत सामने आ गई। शारे फैसल पर पुलिस कार को रोकने वाले डंपर ड्राइवर ने इंकशाफ किया। 60 की स्पीड से गाड़ी चला रहा था। हादसे के बाद लोग पीछे लगे थे। जान बचाना जरूरी था। गफलत से ड्राइविंग करने का भी एतराफ किया। अदालत ने मुल्जिम शफीकुर रहमान की जमानत मंजूर कर ली। आगे पेट्रोलिंग मोबाइल जा रही थी? जी जा रही थी। वो मेरे पीछे कोई बंदे लगे हुए थे। कौन लगा हुआ था? यार बंदे का मुझे पता नहीं है, मेरे को बोले आपको जला देंगे। बोल्टन मार्केट न्यू चाली में ट्रैफिक हादसे में 2 कज़न जाम बहक। ट्रॉलर ड्राइवर आबिद अली 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। अदालत ने आइंदा समात पर पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली। खबरदार, शहरी ट्रैफिक कवानीन की पासदारी यकीनी बनाएं। लाइसेंस बनवाएं, हेलमेट पहने, कागजात भी पूरे रखें। खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माने के लिए हर वक्त तैयार रहें। एक हफ्ते के दौरान 9,790 शहरियों के चालान। सबसे ज्यादा चालान लाइसेंस ना रखने वालों के हुए। 6 अफराद के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हुए। अब्बासी शहीद अस्पताल के हाउस ऑफिसर डॉक्टरों की तनख्वाहें ना बढ़ सकी। डॉक्टरों का डायरेक्टर और MS ऑफिस के सामने धरना। तनख्वाह 45,000 के बजाय 70,000 करने का मुतालबा। एहतजाज के बायस इंतजामी अमूर मुतासिर रहे। मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जावेद इकबाल बोले, 230 हाउस ऑफिसर डॉक्टरों के ऑफर लेटर मौजूद हैं। सिर्फ 10 डॉक्टरों ने लेटर लिए। लेटर ना लिए तो दीगर डॉक्टरों को दे देंगे। अब्बासी शहीद अस्पताल की इमरजेंसी में सीवरेज का पानी जमा। डॉक्टर्स रूम और नर्सिंग काउंटर बंद करना पड़ा। गंदगी और ताफुन से मरीज और तीमारदार शदीद परेशान। डॉक्टर इमरजेंसी के बाहर बैठकर इलाज करने पर मजबूर। मैट्रिक इम्तिहानात में नकल माफिया सरगर्म। व्हाट्सएप ग्रुप्स में पर्चे फरोग। माफिया तलबा से पैसे लेकर हलशुदा पेपर लीक करने लगे। तलबा को 800 रुपये की एवज आधी रात को पर्चा भेजे जाने का इंकशाफ। इम्तिहानी सेंटर्स में तैनात इन्विजिलेटर्स को ड्यूटी के एवज कम रकम मिलने का भी इंकशाफ। जमात दहम का इंग्लिश का पेपर भी आउट। मैट्रिक बोर्ड टीम का मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकज़ का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर सब डिवीजन नासिमाबाद शाइस्ता का पंखा खराब होने पर इज़हार बरहमी। बाथरूम में गंदगी पर तशवीश का इज़हार। उड़ान पाकिस्तान एक कौमी परवाज़ का नाम है और इस कौमी परवाज़ के रूट को आपके साथ, फ्लाइट प्लान को आपके साथ शेयर करते हुए आपको ऑफ़र करूं कि आप इस उड़ान में को पायलट का किरदार अदा करते हुए हमारे साथ शरीक सफ़र हों, क्योंकि आपकी को पायलटशिप के बिना ये प्लान कामयाब नहीं हो सकता। उड़ान पाकिस्तान कौमी परवाज़ का नाम है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने वाज़ेह किया, वसाइल की कोई कमी नहीं। सनत, ज़राअत और टेक्नोलॉजी में कामयाबियाँ हासिल की। सदर कराची चैम्बर जावेद बलवानी ने एहसन इकबाल को ताजरों की आवाज़ करार दिया। शिकवा किया, कराची में अमन अमान की सूरत हाल और इंफ्रास्ट्रक्चर दुरुस्त नहीं। बंदरगाहों की सड़कें खराब होने से ट्रॉलर घंटों फंसे रहते हैं। बड़ी खुशी हुई एहसन साहब आपकी ये बातें सुन के, और इंशाल्लाह जो आप प्रोग्राम कर रहे हैं इंडस्ट्रीज़ के बारे में और प्लानिंग जिस तरह ये करते हैं, इनकी हम जब बातें सुनते हैं तो हमें ऐसा लगता है बिजनेस कम्युनिटी को, एक्सपोर्टर्स को और इंडस्ट्रियलिस्ट को कि ये हमारी आवाज़ है। One of the paramount goal which we have set under this strategy is to increase the financial inclusion from existing level of 64% to 75% by 2028. We have within adult population more than 81% of the male adults having access to financial services. मुआशी सूरत हाल बेहतर हो रही है। मार्च में महंगाई 60 साल की कम तरीन सतह पर रही। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने वाज़ेह किया, लिटरेसी वीक में मुख्तलिफ सरगर्मियाँ मुनक्किद होंगी। नेशनल फाइनेंशियल एजुकेशन रोड मैप का भी इफ्तिताह किया। चेयरपर्सन शमशाद अख्तर ने फाइनेंशियल लिटरेसी का फ़रोग ज़रूरी करार दिया। कहा, स्टॉक एक्सचेंज सरमायाकारों को प्लेटफॉर्म फराहम करता है। फरंगी क्रीक में लगने वाली आग ना बुझाई जा सकी।
زیر زمین گیس اخراج میں 17ویں روز بھی آگ کی شدت برقرار۔ سندھ حکومت نے امریکہ سے مدد حاصل کر لی۔ وزارت پیٹرولیم نے بھی امریکی کمپنی سے رابطہ کر لیا۔ ماہرین نے سائٹ کا جائزہ بھی لیا۔ ناقص میٹیریل کا استعمال ترقیاتی کاموں کے معیار پر سوالیہ نشان بننے لگا۔ شاہراہ نور جہاں دوسری بار تباہی کے دہانے پر 1 ارب 30 کروڑ روپے سے سڑک تعمیر کی گئی۔ افتتاح کے 6 ماہ بعد ہی سڑک دوسری بار دھنس گئی۔ راہگیروں کو شدید مشکلات۔ شہر سے کچرا منتقلی کی بندش کا چھٹا روز، جی ٹی ایس میں کچرا جمع کرنے کی گنجائش ختم۔ جی ٹی ایس کے اطراف سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر کچرا جمع ہو گیا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں دوران تفتیش اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ ارمغان اور کامران قریشی نے جعلسازی کے لیے کمپنی بنائی۔ سالانہ آمدن 3 سے 4 لاکھ امریکی ڈالر تھی۔ ایف آئی اے نے رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر دی۔ مہاٹا پیلس کو ڈینٹل کالج بنانے کا معاملہ، مہاٹا گیلری ٹرسٹ کا سندھ ہائی کورٹ سے رجوع، موقف اختیار کیا۔ مہاٹا پیلس ٹرسٹ کے پاس ہی رہنے دیا جائے، سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ گٹ کے ماوے پر پابندی سے متعلق عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے لیے درخواست۔ سندھ ہائی کورٹ آئینی بینچ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے سے متعلق دلائل طلب کر لیے۔ عدالتی ریمارکس میں کہا گیا کوئی مسئلہ ہے تو گٹ کا ماوا فروخت کرنے والوں کے خلاف مقدمہ درج کرائے۔ بیرون ملک پاکستانیوں کا حکومت پر بڑا اعتماد، ترسیلات زر میں تاریخی ریکارڈ قائم۔ مارچ میں ترسیلات زر 4 ارب ڈالر موصول ہونے کا نیا ریکارڈ بن گیا۔ مارچ 2024 میں بیرون ملک پاکستانیوں نے 2 ارب 95 کروڑ ڈالر بھیجے تھے۔ مہنگائی کے ستائے عوام کو ریلیف ملنے کی امید، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی متوقع۔ پیٹرول 8 روپے 27 پیسے سستا کرنے کی تجویز ارسال۔ ماہرین کے مطابق قیمتوں میں کمی سے مہنگائی بھی کم ہوگی۔ گراؤنڈز آباد نہ ہونے سے کھیلوں کی سرگرمیاں متاثر۔ عزیز آباد کا محمدی گراؤنڈ برسوں سے زبحالی کا شکار، نئی انتظامیہ نے بھی ترقیاتی کام ادھورا چھوڑ دیا۔ کچرے کے ڈھیر سے تعفن اٹھنے لگا، گراؤنڈ کا داخلی گیٹ نشئی لے اڑے۔ پی ایس ایل کے سنسنی خیز مقابلے جاری، اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی میں جوڑ پڑے گا۔ دونوں ٹیمیں رات 8 بجے راولپنڈی پہ مد مقابل ہوں گی۔ دونوں ٹیموں کے کپتان جیت کے لیے پرعزم۔ اور سندھ میں مہمان پرندوں کی آمد میں کمی، محکمہ جنگلی حیات نے وجہ پانی کی قلت کو قرار دیا۔ ڈپٹی کنزرویٹر ممتاز سمرو بولے پرندوں کی آمد میں 2023 کے بعد سے کمی ہوئی۔